बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिरादरान मोहतरम, मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल से आपके साथ बात कर रहा हूँ। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकन भी दबा दें। इस बहाने आपसे गपशप होती रहेगी, शायद मेरी अच्छी बुरी बातें भी आपको पसंद आ ही जाएं। तो आज का मेरा मौजू जो है, मेरा इस हफ्ते का कॉलम है कि महंगाई रोजाना की बुनियाद पर। जी हाँ, ये मैंने खास तौर पे इस महंगाई के बारे में लिखा है। वैसे भी किसी जगह 2-3 दोस्त बैठे थे, शर्त लग गई कि मैं बता सकता हूँ कौन सी चीज बड़ी तेज रफ्तार है। वो आपस में बता रहे थे, किसी ने कुछ बताया, एक ने कहा महंगाई, तो सारों ने कहा कमाल है, ये बिल्कुल सही जगह पहुंचे। चनाचे आज मेरा मौजू यही है कि महंगाई रोजाना की बुनियाद पर। तो कॉलम कुछ इस तरह है कि लोग मातम कुना ना हो तो क्या करें। महंगाई इस कदर तेजी से बुलंदियों की तरफ गामजन है कि अब तेज रफ्तारी की इलामत बन गई है। लोग अंधाधुंध गाड़ी चलाने वाले को कहते हैं कि भाई, महंगाई की स्पीड पर गाड़ी क्यों चला रहे हो। ये सिंबल बन गया है, इस्तारा बन गया है। मैं और मेरे बेगम पिछले 20-25 साल में पिछले साल 25 साल से एक मखसूस स्टोर, वहां से ग्रोसरी का सामान लेके आते हैं। शुरू शुरू में 10-11-12 साल में थोड़ी सी चेंज आई तो 15 तक हम पहुंच गए। 10 से चले 15 तक, 5,000। अगर 10 साल या 12 साल में फर्क पड़, कोई फर्क नहीं। फिर इमरान खान साहब का दौर आ गया। बहरहाल कोविड भी था, बड़ा कुछ था, असर भी हुआ। नतीजा ये कि हमने ग्रोसरी जो महीने की खरीद थे वो 20,000 तक चली गई। अब ये पिछले 8 या 9 माह का कमाल ये है कि अब तो ग्रोसरी को पर लग गए। हमने पिछले माह खरीदी तो 37,000 रुपये बिल था। मेरी बेगम बड़ी परेशान कि इतने ज्यादा पैसे, लेकिन कुछ नहीं था, कोई निकालने वाली चीज नहीं थी, वही रूटीन की जरूरी चीजें थी। इस दफा बिल जब आया तो 48,000 का था। मेरी बेगम ने शोर मचा दिया कि मैंने तो फालतू चीज नहीं लिया, बिल चेक करें। वो बेचारी लड़की जो बिल बना रही थी, उसने सारी चीजें दोबारा चेक की। उसने कहा जी सर, मैडम, सारी चीज ठीक है। मेरी बेगम ने भी देखा, कोई चीज फालतू नहीं थी, फिर भी जबरदस्ती को 2-3 हजार की चीजें निकाल दी। उसका रिजल्ट हुआ कि हम 46,000 रुपए दे के आए। ये बहुत बड़ी रकम। और अब तो अजीब आलम हो गया कि आप घर में एक चीज लाते हैं, वो बेगम आगे से कहती है कि ये चीज थोड़ी कम लाए हैं, कल सुबह ये दोबारा ले आए। पहले दिन 200 रुपये किलो खरीदती थी, दूसरे दिन जब गए तो 250। उसे भाई कल 200, कहता है कल कल ले जानी थी, आज रेट बदल गए। रातों रात रेट बदलते हैं, कुछ समझ नहीं आता कि ये क्या होता है। तो पेंशनर मेरे जैसे जो है, उनकी उनकी तो हालत और ज्यादा बिगड़ जाती है। इन हालात में हुकूमत ने कभी पेंशन पर तवज्जो ही नहीं दी। वो तो उसी तरह, एक तो पहले ही कम होती है, फिर उसमें इजाफा ना होने के बराबर होता है। मैं उन लोगों को देखता हूँ जो सुबह से शाम तक किसी चौक में मजदूरी की तलाश में बैठे होते हैं, मगर मजदूरी नहीं मिलती। तमीरात बहुत कम हो गई। 5 साल पहले 500 रुपए वाले मिलने 500 रुपए में मिलने वाला सीमेंट का बोरी या सीमेंट का थैला अब 1100 से ज्यादा में दस्तयाब है। मुझे घर में छोटी मोटी मरम्मत के लिए कभी रेत की जरूरत पड़नी तो मैंने वो गधा गाड़ी वाले को कहना, 150 रुपया उसका कराया था, और 300 की, 350 की, मुख्तलिफ, कभी 300 की मिल जाती, कभी 350 की, तो 450 या 500 में गुजारा हो जाता। चंद दिन पहले मुझे जरूरत पड़ी तो मैंने उसे कहा कि एक गधा गाड़ी, उसने कहा जी 400 रुपये मेरा किराया, और रेत जो 300 में पहले मिलती थी, 350 में मिलती थी, वो जो है वो अब 1500 में।
یعنی اب ریت کے چوتھی گدا گاڑی بھی لینی ہو نا تو وہ آپ کو 2000 کے لگ بھگ پڑ جاتی ہے. مہنگائی جو ہے نا وہ اس قدر زیادہ ہو رہی ہے کہ تعمیراتی کام بھی عملاً رک گئے. لوگ کیا تعمیر کریں, کہاں سے اتنے پیسے لائیں؟ اب سب سے آسان کام جسے کچھ نہیں آتا وہ مزدوری کر لیتا ہے. وہ مزدور صبح سے شام تک بیٹھے ہوتے ہیں. تعمیرات کم ہے, مزدوروں کی ڈیمانڈ بہت فرق پڑ گیا ہے, بہت کم ہو گئی ہے. اب وہ بیچارے بیٹھے رہتے ہیں صبح سے شام تک. شام کو جب مزدوری نہیں ملتی تو بھیگی بھیگی آنکھوں کے ساتھ گھروں کو لوٹ جاتے ہیں. انہیں سمجھ نہیں آتی کہ اپنے بچوں کو کیا جواب دیں گے, بھوکے بچوں کا سامنا کیسے کریں گے. بڑا ہولناک سما ہوتا ہے بھوکے بچوں کے ساتھ بات کرنا. اس بات کا اندازہ ہمارے سیاستدان نہیں کر رہے. انہیں پتہ ہی نہیں کہ یہ روز روز کی فرسٹریشن, یہ روز روز کی مایوسی وہ جو مزدور ہے نا ان کے اندر ان کے جذبات کو بھڑکا رہی ہے. وہ جب بھی مفلسی اور تنگ دستی سے آ کر باہر نکلیں گے یہ نہیں دیکھیں گے کہ کون کون اس کا ذمہ دار ہے. ان کے سامنے تو جو آئے گا اسے نشانہ بنا لیں گے. حکمرانوں کو تو سب کچھ ظاہر ہے. یہاں عوام کے سامنے اگر جواب دو ہوں گے یا ان کی مار کھائیں گے تو ہم لوگ ہیں مڈل کلاس کے لوگ. اور مڈل کلاس میں یہ خامی ہوتی ہے کہ وہ سب کچھ محسوس کرتے ہیں لیکن چپ رہتے ہیں, احتجاج نہیں کرتے. حالانکہ وہ احتجاج پہ نکلیں تو بہت بڑی چینج آ سکتی ہے. موجودہ حکومتی پالیسیاں کچھ سمجھ نہیں آ رہی. امپورٹ ایکسپورٹ بڑی جڑی ہوئی شے ہے. بہت ساری فیکٹریاں ہیں جو خام مال باہر سے منگاتی ہیں, اسے فرنش کرتی ہیں, اسے تیار کرتی ہیں اور پھر باہر بھیجتی ہیں. امپورٹ آپ نے بند کر دی اور آپ نعرے لگا رہے ہیں کہ ایکسپورٹ بڑھانا ہے. کس چیز پہ ایکسپورٹ بڑھے گی؟ گارمنٹ فیکٹریاں بٹن تک باہر سے منگاتی ہیں, بکرم باہر سے منگاتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ امپورٹ اور ایکسپورٹ آپس میں جڑی ہوئی ہیں. ایک چیز آپ نے روکی ہے, ہر چیز پوری کی پوری مشینری رک جاتی ہے, پورا سرکل رک جاتا ہے. میں عمران خان کے دور میں مرغی بازی کا بڑا زور تھا کہ مرغی پالو مرغی پالو. میں نے بھی اتفاق سے ویسے ہی شوقیہ رکھی تھی. یہ 6-7 ماہ پہلے میں بوری لے کے آتا تھا 2200 2300 2500, اس سے زیادہ نہیں گئی تھی. اب 6000 کی بوری ہے. کون مرغیاں پالے گا؟ لیکن شاید اس حکومت کو اب کوئی غرض نہیں. وہ تو اپنے کیس ختم کرانے آئے تھے اور اپنا جو مقصد تھا اس میں بڑے کامیاب. نیب کی لانڈری نے انہیں پوری طرح دھو کے کلین کر دیا, بلکہ ساتھ پالش بھی کر دیا. ویسے بھی انہیں عوام سے کیا لینا چاہیے. وہ اپنا جو کام کرنے آئے تھے اپنے کیسوں سے جان چھڑانے, وہ چھڑائیں گے. بیچارے عوام تو پچھلے 75 سال سے ہر نئے آنے والے حکمران کے جال میں پھنس کر ابھی تک آزادی کا مفہوم نہیں جان سکے. انہیں پتہ ہی نہیں کہ اصل آزادی کیا ہے. بہرحال دعا کریں کچھ حالات اچھے ہو جائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ.